मुझे समझ आया कि ईरान ने अपनी हिकमत अमली के नतीजे में एक तरफ अमेरिका और दूसरी तरफ इसराइल के लिए बहुत अजीबोगरीब किस्म के चैलेंजेस जो हैं वो खड़े करती हैं। और मैं एक एक करके वो चैलेंजेस जो हैं वो आपके सामने रखना चाहता हूँ। इन चैलेंजेस को अब मैं चूंकि इनको अलग अलग रिकॉर्ड करूंगा, फिर मैं इसको बाद में स्टिच करूंगा। अगर दरम्यान में कहीं झोल आता है या फ्लो में कमी आती है तो उसके लिए मुझे आप माफ कर दीजिएगा। लेकिन मैं आपको इतना जरूर बताऊं कि जहां इनमें ईरान की बहुत सी कामयाबियां हैं, वहां इसमें अब ईरान के लिए बहुत से अजीबोगरीब किस्म के खतरात भी हैं। और मैं एक एक करके ये सूरत हाल आपके सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने न्यूयॉर्क टाइम्स के जो चीफ कॉरेस्पॉन्डेंट हैं व्हाइट हाउस के लिए, जिनका नाम है पीटर बेकर, मैंने उनकी एक वीडियो देखी ईरान की जंग के तनाजुर और कॉन्टेक्स्ट में, जिसमें वो ये एक्सप्लेन करते हैं कि उन्होंने कई व्हाइट हाउस के कई प्रेसिडेंट्स को करीब से देखा, उस पर रिपोर्टिंग की। और हर दफा जब एक नया प्रेसिडेंट आता है तो वो उसकी शख्सियत और उसकी डिसीजन मेकिंग को पिछले प्रेसिडेंट के साथ कंपेयर करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप 2 को जब वो डोनाल्ड ट्रंप 1 के साथ कंपेयर करते हैं कि कैसे उसमें फर्क पड़ा ईरान के हवाले से, तो वो एक चीज नोट करते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप 1 जब आए तो उनका अमेरिका के डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस का, जंग का, वॉर का किसी किस्म का कोई एक्सपीरियंस नहीं था। अक्सर जो अमेरिकन प्रेसिडेंट्स आए हैं, प्रेसिडेंट ओबामा को छोड़ के, उनका कम से कम जंग का और डिफेंस का बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस था। और अगर एटलीस्ट उनका एडमिनिस्ट्रेशन का बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस था, पॉलिटिक्स का एक्सपीरियंस था, जैसे कि बराक ओबामा का एज अ सेनेटर जो है उनका एक्सपीरियंस था। तो लेकिन जब डोनाल्ड ट्रंप पहली दफा प्रेसिडेंट बने 2017 से 2021 के दरमियान में, तो वो अपने साथ बहुत से जनरल्स को लेकर आए जिन्होंने अमेरिका में बड़ी डिस्टिंक्टिव पोजीशंस में सर्व किया था, जिसमें जनरल एच.आर. मैकमास्टर जो हैं उनको वो अपने नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के तौर पे लेके आए। जनरल जॉन कैली को वो अपने चीफ ऑफ स्टाफ के तौर पे लेके आए। जनरल जेम्स मैटिस, जिनको जिम मैटिस कहा जाता है, वो उनके सेक्रेटरी डिफेंस थे। आहिस्ता आहिस्ता ये सब जनरल्स जो हैं उनसे कटते चले गए। फिर वो कहते हैं कि जब कासिम सुलेमान को उन्होंने ईरान में, जो इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड के डिप्टी कमांडर ये थे उनके स्पेशल, तो उनको जब उन्होंने टारगेट किया जनवरी 2020 में असद बेस के ऊपर, तो उन्हें बहुत ज्यादा उस वक्त एडवाइस किया गया कि ये अगर आप करेंगे तो इसका बहुत ज्यादा एक रिएक्शन और रद्द अमल होगा। जब ईरान की तरफ से उसका एक बड़ा ल्यूकवार्म किस्म का रिएक्शन हुआ, चंद मिसाइल शजाइल मारने के अलावा ईरान ने कुछ नहीं किया, तो डोनाल्ड ट्रंप की नफ्सियात ये बनी कि मैं इस किस्म की चीजें कर सकता हूं। वो इससे बड़े खुश हुए, उनको बड़ी एक्साइटमेंट हुई। और आपको याद होगा कि उन्होंने इस हवाले से ये भी कहा कि मैंने इमरान खान से जब इसका जिक्र किया तो इमरान खान जो थे वो कहने लगे कि मैं इसके बारे में सोचता रहा कि आपने इतना बड़ा काम जो है वो कैसे कर दिया है। अब पीटर बेकर ये कहते हैं कि गुज़िश्ता 1 साल में डोनाल्ड ट्रंप ने 9 जंगी कार्रवाइयां कर दी हैं, 9 जंगें कर दी हैं, उन्होंने मिलिट्री एक्शन किए हैं, जो अमेरिका की तारीख में और प्रेसिडेंट्स के हवाले से भी बिल्कुल अनप्रेसिडेंटेड और गैर मतवक्को है। और इसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि इस वक्त उनके साथ जो टीम है उसमें उनके साथ पीट हेग्सेथ हैं, जो एक कर्नल के लेवल पे रिटायर हुए, जिनकी डिफेंस का कोई एक्सपीरियंस नहीं है और जो रोज वर्जिश करते हैं, सुबह वजन उठाते हैं, टायर उठाते हैं। उनके साथ स्टीवन मिलर हैं, स्टीवन मिलर जो उनके पुराने एक लॉयलिस्ट हैं, जो बुनियादी तौर पे एक लॉबिस्ट हैं, उनका कोई डिफेंस का एक्सपीरियंस नहीं है। उनके साथ मार्को रूबियो हैं, जो बहरहाल बाकियों के मुकाबले में ज्यादा तजर्बाकार एक पॉलिटिशियन है, लेकिन वो बहुत सहमे हुए हैं। और डोनाल्ड ट्रंप अब टोटल मनमानी कर रहे हैं। इन अदर वर्ड्स आप ये कह सकते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप का जो एक खौफ था जंग का, जो चाका था उनका, वो उनका खुल गया है। अब वो समझते हैं कि मैं जंग को हैंडल कर सकता हूं और जंग को एज अ टूल इस्तेमाल करके मैं अपनी सियासत को और तारीख में मैं सियासत को बढ़ा सकता हूं और तारीख के अंदर अपना नाम जो है वो मैं लिखवा सकता हूं। अब मैंने बहुत से एनालिस्ट को सुना इस जंग के हवाले से, बड़े गौर से सुना, मैंने बड़े घंटे इसमें लगाए। उसमें से बाज एनालिस्ट से आप वाकिफ हैं, जैसे स्कॉट रिटर का आपने नाम सुना होगा, उनको आपने बोलते सुना होगा, एनालिस्ट सुना होगा। आपने प्रोफेसर ग्लेन डीसन जो है नॉर्वेजियन है, एंकर पर्सन है, उनको आपने सुना होगा। कर्नल मैकग्रेगर जो एक डिफेंस एनालिस्ट हैं, जो पहले किसी एडमिनिस्ट्रेशन के साथ काम भी कर चुके हैं। इसी तरह बहुत से एक्स CIA के ऑफिशियल्स को, बहुत से पॉलिटिकल एनालिस्ट को मैंने सुना। और इसमें अब एक एक करके मैं उनके जो इंप्रेशन हैं वो आपके सामने रखता हूँ। एक सबसे बड़ी जो बात है, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, वो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप की बुनियादी असम्पशन ये थी कि 48 घंटों के अंदर अंदर जब मैं इमाम अली खामेनाई को हम टारगेट करेंगे और उनको रास्ते से हटा देंगे, तो ईरान का जो इस्लामिक रजीम है उसके अंदर दरारें पड़ जाएंगी, क्रैक्स पड़ जाएंगे, लोग सड़कों पे आ जाएंगे, मुख्तलिफ राइवल ग्रुप्स निकल आएंगे। इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कोर और मिलिट्री के अंदर से हमें एक राइवल लीडरशिप नजर आएगी जो हमसे नेगोशिएट करना चाहेगी। और आपने सुना कि संडे को डोनाल्ड ट्रंप का ख्याल था कि ईरानी मुझसे बात करने को तैयार हो गए। फिर उनको बताया गया कि ईरानी आपसे बात करने को तैयार नहीं है। और अब तो अली लारेजानी ने साफ टका टका जवाब दे दिया है कि हम इस स्टेज पे अमेरिका के साथ किसी किस्म की बात नहीं करना चाह रहे। और तो वहां पर वो जो बेसिक असम्पशन थी
کہ رجیم کولیپس کر جائے گا اور ہم سے بات کی جائے گی، وہ بیسک اسمپشن جو ہے وہ غلط ثابت ہوئی ہے. اور اس میں امام علی خامنہئی کا قتل جو ہے وہ ایک بہت بڑا بلنڈر اس لیے ہے کہ آپ نے امام علی خامنہئی کو امریکہ نے ماہ رمضان میں اپنے پورے خاندان کے ساتھ، ان کی بیٹی، ان کی بہو، ان کا سن ان لا، ان کا ایک گرینڈ سن، ان کی اہلیہ، ان سب کو جو ہے انہوں نے مار ڈالا، اور ماہ رمضان میں مار ڈالا ایک شیعہ سوسائٹی میں، جس کے نتیجے میں بجائے اس کے کہ وہاں پر ایک رجیم کمزور ہوتا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ رجیم کی اپنی انپاپولیرٹیز تھیں، الٹا وہاں پر اس شیعہ معاشرے کے اندر رجیم کی پاپولیرٹی میں اضافہ ہو گیا. یہ اینالسٹ یہ کہتے ہیں کہ اگر اسمارٹلی کام کرتے تو وہ اسمارٹلی کام یہ کرتے کہ امام علی خامنہئی کو ٹارگٹ نہ کرتے، ان کے آگے پیچھے اسلامک ریولوشنری گارڈ کو، ملٹری کی لیڈرشپ کو، پولیٹیکل لیڈرشپ کو ٹارگٹ کرتے، الٹرنیٹ لیڈرشپ کھڑی کر دیتے، جیسا کہ رضا پہلوی کی لیڈرشپ ہے جو ٹونٹ کرتی، چیلنج کرتی، امام علی خامنہئی کو کہتی، انہیں ایکسپوز کرتی کہ تم کمزور ہو، تم ایران کے لیے، ایران کے لوگوں کے لیے، اپنے ڈھانچے کے لیے کچھ کر نہیں پا رہے ہو، تم بے دست و پا ہو چکے ہو. وہی ان کی لیڈرشپ کو چیلنج کیا جاتا. لیکن ان کو مار کے، اور جس طرح سے انہیں مارا گیا ماہ رمضان میں، انفیکٹ رجیم کو پاپولیرٹی دے دی گئی ہے. چند ویڈیو ضرور دکھائی ہیں دنیا کو کہ جناب لوگ سڑکوں پہ ڈانس کر رہے ہیں، لیکن وہ زیادہ تر پیرس میں ہیں یا لاس اینجلس کے اندر ہیں. ایران کے اندر لٹرلی لاکھوں لوگ جو ہیں وہ جب امام علی خامنہئی کے جنازے کے لیے، فیونرل کے لیے نکلے ہیں، اس سے امریکہ کی جو ساری اسٹریٹجی تھی رجیم چینج کی، اس کو بڑا سخت جھٹکا لگ گیا. یہ امریکن اینالسٹ یہ کہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ایک بہت بڑا ہاتھ یہ ہو گیا ہے کہ انہیں ایران کا جو ایک سکسیشن کا طریقہ ہے، ایک ریپلیسمنٹ کا، وہ سمجھ نہیں آیا کہ ایران میں ایک کانسٹیٹیوشنل میکینزم ایگزسٹ کرتا ہے، جس کے نتیجے میں اب وہاں پر ایک انٹرم کمیٹی اسٹروک کاؤنسل بن گئی ہے، جس میں پریزیڈنٹ مسعود پزشکیان کے ساتھ علی رضا عارفی جو میرے خیال اور دوسرے غلام حسین محسنی جو ہیں وہ اب لیڈ کر رہے ہیں اس کمیٹی کو. اور پرابلم یہ کھڑا ہو گیا امریکہ کے لیے کہ علی رضا عارفی جو ہیں، جنہوں نے ایک طرح سے ریپلیس کیا، وہ سینٹر آف گریوٹی اس وقت ہیں، وہ امام علی خامنہئی کے مقابلے میں کہیں زیادہ ریڈیکل ہیں. امام علی خامنہئی جو ہیں وہ امام خمینی کے اس فتوے کے پابند تھے کہ ایران کو نیوکلیر نہیں بننا، جبکہ علی رضا عارفی کا اس پہ پرسپیکٹو یہ ہے جو نون ہے کہ اگر ایران کو ایگزسٹینشل خطرہ ہو تو پھر اس کو نیوکلیر بننے کا حق جو ہے وہ حاصل ہے. اب یہ بھی ایک نیا ڈیزاسٹر ہے. اب آئے ذرا بڑے مشکل قسم کے کنکلوژنز کی طرف. میں نے کم از کم 8 یا 10 مختلف امریکن اینالسٹ کو، جس میں ایکس سی آئی اے ہیں، جس میں ایکس ملٹری ہیں، جس کے اندر پولیٹیکل اینالسٹ ہیں، جس میں میڈیا کے اینالسٹ ہیں، ان سب کو سنا ہے. اس کا جو سم ٹوٹل ہے وہ یہ ہے کہ ایران کی جو ریولوشنری حکومت ہے اور جو اسلامک ریولوشنری گارڈ کور ہیں، وہ بہت سالوں سے اس جنگ کی، اس ایگزسٹینشل جنگ کی تیاری کر رہے تھے. انہیں پتا تھا کہ ان کے خلاف جو جنگ ہوگی وہ بیسکلی ایک رجیم چینج آپریشن ہوگا، جس میں ایران کے اندر اپنی مرضی کی حکومت لانے کی کوشش کی جائے گی. انہیں کوئی غلط فہمی نہیں تھی، اور انہوں نے ایک طرح سے مینٹل ریہرسل، ایک اسٹریٹجک ریہرسل کر رکھی تھی، اور اس میں بہت سوچ سمجھ کے انہوں نے اس جنگ کو جی سی سی، گلف کنٹریز اور عرب کنٹریز تک انہوں نے اسے پھیلا دیا ہے. اور اس وقت تقریباً دنیا کے 6-7 زونز ایسے ہیں جہاں تک اس جنگ کو انہوں نے پھیلا دیا ہے. اور ان کا کہنا یہ تمام اس میں کنونس ہیں امریکن اینالسٹ کے، یو اے ای اور سعودی عرب کو جو انہوں نے ٹارگٹ کیا، اور کسی حد تک قطر کو، بحرین کو ٹارگٹ کیا ہے، اس کا فائدہ یہ ہے کہ یہ تمام جو ریاستیں ہیں، ٹن پاٹ ریپبلکس جو ہیں، کہ در حقیقت اسرائیل کے ایکسیسری، امریکہ اسرائیل کے ایکسیسری اور ٹول کے طور پہ کام کر رہے تھے. اور ایرانیئنز کو ان کی انٹینشنز پتہ تھیں، اور انہوں نے ان کی منافقت کو اور اپنی اور ان کی دشمنی کو انہوں نے ایکسپوز کر کے ان کو انہوں نے انڈر پریشر لایا ہے، بیکاز ویسے بھی یہ انہوں نے ایران کے خلاف ہی کام کر رہے تھے. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ ایران نے اپنی ٹارگٹ اسپیسیفسٹی یہ انہوں نے دنیا کے سامنے ڈیمونسٹریٹ کر کے دکھائی ہے. فار انسٹنس گزشتہ 24 گھنٹوں میں سعودی عرب کے اندر جو امریکن ایمبیسی تھی، اس کو جس طرح سے امریکن ایرانین ڈرونز نے نشانہ بنایا ہے، اور اس کی جلتے ہوئے امیجز جو ہیں وہ اس وقت دنیا دیکھ رہی ہے. اسی طرح انہوں نے بہت اسپیسیفک نپے تلے حملے کیے ہیں قطر کی گیس انسٹالیشنز پہ. انہوں نے اسٹریٹ آف ہارمز کو بند کروا دیا ہے. قطر کو انہوں نے ایک ایسی سچویشن میں وہ لے آئے ہیں جہاں قطر کی اسٹیٹ آئل جو کہ 20% گیس پوری دنیا کو پرووائڈ کرتی تھی، ایشیا کو، یورپ کو، وہ گیس کی سپلائی بند ہو چکی ہے. اس وقت آئل کی پرائسز جو ہیں، اب سے 24 گھنٹے پہلے جو صورتحال تھی کہ تقریباً $82 پر بیرل پہ کروڈ جا چکا ہے. آئل کی پرائسز میں تقریباً 8 سے 10% اضافہ ہوا ہے، اور جو گیس یورپ کو مل رہی ہے اس کی قیمت میں تقریباً 42% اضافہ ہوا ہے. دبئی اور مناما کے ان ہوٹلز کو جنہوں نے ٹارگٹ کیا وہ بالکل اسپیسیفک انٹیلیجنس ڈریون حملے تھے، بیکاز انہیں پتا تھا کہ جو بیسس سے امریکن اور برٹش ملٹری آفیشل نکلے ہیں وہ ان ہوٹلز میں ٹھہرے ہوئے ہیں،
اور اب واشنگٹن